बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, माय नेम इज़ अब्दुर्रहमान एंड आई एम योर बायोलॉजी टीचर। स्टूडेंट्स, इस सेशन में हम जो टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं दैट इज़ द इजी टॉपिक, लेकिन एट द सेम टाइम इट इज़ अ क्रिटिकल प्रोसेस। ओके, दिस इज़ अबाउट द स्वेलोइंग, कि हम खुराक को निगलते किस तरह से हैं। नॉर्मली हम इस चीज़ पे गौर नहीं कर रहे होते, लेकिन इसके दरमियान कुछ मोमेंट्स ऐसे होते हैं कि जिनके लिए हमें कॉन्शियस हो जाना चाहिए। और फिर इसके साथ ही रिलेटेड है पेरिस्टालसिस का प्रोसेस, कि खुराक को मुंह से निगल के और फिर उसके बाद हम हलक से होते हुए उस खुराक को स्टमक तक भेज देते हैं। तो ये सारा प्रोसेस आज के सेशन में हम देखेंगे। तो डिटेल्स बोर्ड पे देखते हैं। Alright students, the first part is the topic और this is about swallowing। खुराक को निगला किस तरह से जाता है। ओके, और swallowing से पहले मैं चाहता हूं कि मैं एक और चीज थोड़ी सी आपको रिवाइज करवा दूं कि ओरल कैविटी के अंदर जो खुराक हम इंजेस्ट करते हैं, यानी वो सॉलिड और लिक्विड फूड का मिक्सचर जो हमने अपने मुंह में दाखिल किया, दाखिल हो जाने के बाद उसके दो स्टेप्स के जरिए डाइजेशन मुकम्मल की जाती है। द फर्स्ट वन इज मैकेनिकल डाइजेशन, ऑलराइट, एंड द सेकंड वन इज केमिकल डाइजेशन। जी स्टूडेंट्स, अब इन दोनों टर्म्स को हम अगर डिफाइन करना चाहें तो आपको इसका आइडिया होना चाहिए। मैकेनिकल डाइजेशन इज द फिजिकल ब्रेकडाउन ऑफ फूड पार्टिकल्स इनटू स्मॉलर वंस। ऑलराइट, दांतों की मदद से खुराक को चबाना और फिर उसको छोटे छोटे ज़र्रात में तब्दील कर देना, दिस इज नोन एज मैकेनिकल डाइजेशन। दूसरी तरफ केमिकल डाइजेशन, इसका मतलब यह है कि यहाँ पे कोई फिजिकल प्रोसेस इन्वॉल्व नहीं है, बल्कि उसकी बजाय क्या किया जाएगा, केमिकल्स के जरिए, और वो है हमारे बायोलॉजिकल कैटलिस्ट, and these catalysts are enzymes। okay, enzymes में यहाँ पे स्टूडेंट्स याद रखिएगा salivary amylase की बात हो रही है, जो पॉलीसैकेराइड्स को डाइसैकेराइड्स में कन्वर्ट करता है और पार्शियल डाइजेशन कर देता है कार्बोहाइड्रेट्स की, बाकी डाइजेशन जाके स्मॉल इंटेस्टाइन में मुकम्मल की जाएगी। अब जब मैकेनिकल डाइजेशन और उसके बाद केमिकल डाइजेशन का प्रोसेस मुकम्मल हो जाए, साथ म्यूकस ऐड कर दी जाए, तो वो एक स्लाइमी सा छोटा सा ओवल स्ट्रक्चर बन जाता है, जिसको हम कहते हैं बोलस। ऑलराइट, सो दिस इज द फर्स्ट डेफिनेशन ऑफ दिस टॉपिक एंड द टर्म इज बोलस। याद रखिएगा स्टूडेंट्स, बोलस के लिए कुछ स्पेसिफिक टर्म्स हैं जो आप याद रखेंगे। दिस इज सॉफ्टेंड, नरम की जा चुकी है ये खुराक, हार्डली डाइजेस्टेड, कुछ चीजें इसमें से हजम की जा चुकी हैं जैसे कि कार्बोहाइड्रेट्स। फिर उसके बाद हम ये कह सकते हैं स्लाइमी, ओवल लंप ऑफ फूड। ऑलराइट, वो खुराक जो किसी भी सूरत में अपने पसंदीदा खुराक की फॉर्म में आपने इंजेस्ट की, उसके बाद आपने उसको चबाया और फिर उसमें एंजाइम्स ऐड किए और वो एक छोटा सा मजीद बोलस बन गया। और अब इस बोलस के साथ क्या क्या प्रोसेसेस या क्या क्या स्टेप्स शामिल किए जाएंगे, वो इस टॉपिक में हमने डिटेल से देखने हैं स्टूडेंट्स। तो यहां पे मैं चाहूंगा कि आप इन 3 पॉइंट्स को जो भी मैं मेंशन करने जा रहा हूं, इनको जरूर नोट कर लें। The process of swallowing can be differentiated into 3 different parts. Okay? सबसे पहले नंबर पे this is oral, then it is pharyngeal, and the third one is esophageal. Alright students, अब ये तीनों पॉइंट्स मैंने यहां पे क्यों मेंशन किए हैं, इनको समझ लें। सबसे पहली चीज ओरल स्वेलोइंग। ओके, जो काम हमने अपने मुंह में मुकम्मल किए, उसके बाद कोशिश ये होगी कि इस खुराक को पुश करके आगे भेज दिया जाए ताकि ये खुराक की नाली से होती हुई स्टमक तक पहुंच जाए। ओके, अब इसमें स्टूडेंट्स याद रखिएगा, जो ओरल डाइजेशन का प्रोसेस है, दिस इज वॉलंटरी। ओके, ये आपके कंट्रोल में है कि आप खुराक को निगलना चाहें तो अपनी मर्जी से अपने हलक से नीचे उतार दें। ओके, फिर उसके बाद जो दूसरे 2 पॉइंट्स हमें नजर आ रहे हैं स्टूडेंट्स यहाँ पे, द फेरेंजियल एंड एसोफेजियल, ये दोनों स्वेलोइंग के प्रोसेस दे आर कंट्रोल्ड बाय ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम, और इसको हम ये कह सकते हैं कि दे आर इनवॉलंटरी, ये आपके कंट्रोल में नहीं होंगे। ऑलराइट, और इसको कंट्रोल कर रहा है मेड्यूला ऑब्लंगेटा, एक दिमाग का हिस्सा है जिसका नाम है मेड्यूला ऑब्लंगेटा। वहां से 9th क्रेनियल नर्व आ रही होती है
اور وہ اس پروسیس کو فردر کنٹرول کر رہی ہوتی ہے. اوکے اب اسٹوڈینٹس یہ جو تینوں سٹیجز ہم نے یہاں پہ مینشن کی ہیں ان تینوں سٹیجز کو باری باری ہم تھوڑا سا اور ایکسپینڈ کر لیتے ہیں, پھیلا لیتے ہیں کہ کس طرح سے یہ کام مکمل کیا جاتا ہے. The first one is oral swallowing. اس میں کیا کیا جاتا ہے, یہ اب ہم صرف پہلے پارٹ کی ایکسپلینیشن میں جا رہے ہیں اسٹوڈینٹس. تو اس کے لیے یاد رکھیے گا جو پہلا آرگن انوالوڈ ہے that is tongue, اور اس کے بعد جو دوسرا پارٹ ہے that is palate. اور پیلٹ تالو اس کو فردر ہم ڈیوائڈ کرتے ہیں into the bony palate as well as into the soft palate. Alright students, اب دیکھیں یہ جو سارے کا سارا اسٹرکچر یہاں پہ اس فگر میں آپ کو نظر آ رہا ہے, اس کے اندر ہم ابھی فی الحال صرف فوکس کر رہے ہیں ان دونوں پارٹس کے اوپر. The first one is tongue and the second one is palate. Okay, اب اسٹوڈینٹس یاد رکھیے گا جو تالو والا حصہ ہے اگر آپ اپنی زبان کی مدد سے اپنے منہ کی چھت کو ٹچ کریں تو آپ کو ایک ڈوم شیپڈ اسٹرکچر فیل ہوگا, اور یہاں پہ ایک زبردست انجینئرنگ کا کرشمہ ہمیں نظر آتا ہے کہ جیسے ہی زبان خوراک کو اوپر کی طرف کو پش کرے تو اس کی شکل کی وجہ سے, جو بونی پیلٹ کی شکل ہے, اس کی وجہ سے فوڈ کو نیچرلی آٹومیٹکلی پچھلی جانب دھکیل دیا جائے گا, اور پیچھے کیا موجود ہے, that is the soft palate. اوکے, جو نرم تالو جس کو ہم کہتے ہیں, اور وہاں پہ صرف ایک فلیپ ہے اسکن کا, اس کا کیا کام ہے یہ ابھی ہم سٹیپس میں مینشن کرتے ہیں. Alright, now the first part is the tongue moves upward and backward. Alright students, اب اس سے کیا مراد ہے کہ یہ جو خوراک جو ابھی ہم نگلنے جا رہے ہیں, کیا کیا جائے گا, زبان جو کہ skeletal muscular structure ہے, اس کا کیا کام ہے, پہلے یہ اوپر کی جانب کو اٹھے اور اس کے بعد پھر یہ پچھلی جانب کو موو کرنا شروع ہو جائے. اب اس کی وجہ سے کیا ایفیکٹ ہونا چاہیے, اس کی وجہ سے ایفیکٹ اسٹوڈنٹس یہ ہوگا کہ بالکل اسی طرح کہ جیسے آپ کوئی ایک ٹینس بال پکڑیں اور اس کے بعد اس کو آہستہ آہستہ سکویز کرنا شروع ہو جائیں تو بڑی سپیڈ سے ایک دم آپ کی فنگرز میں سے سلپ ہو جائے گی اور بڑی سپیڈ سے کہیں اور جا گرے گی. سیم یہی کام یہاں پہ کیا جا رہا ہے کہ زبان اپورڈ موو کر رہی ہے اور بیکورڈ موو کر رہی ہے. اس کی موومنٹ کی وجہ سے کیا ہوگا کہ the food it will be pushed along the walls of the palate. Okay, تالو کی جانب زور لگایا جا رہا ہے زبان کی وجہ سے, اور اس سے ایک تو فائدہ ہوگا, اور وہ فائدہ کیا ہوگا, due to the upward movement of tongue, soft palate closes the nasal pharynx. All right, the nasal passage. جی اسٹوڈینٹس, اب یہ جو بینیفٹ ہمیں حاصل ہو رہا ہے زبان کی اپورڈ موومنٹ کی وجہ سے, اس کو ذرا سمجھ لیجئے کہ جیسے ہی زبان اوپر کی جانب کو موو کرے گی تو آپ کا جو سافٹ پیلٹ کا ایک چھوٹا سا ایکسٹینشن, جسے ہم حلق کے اندر یہ جو ایک چھوٹا سا لوب لائک سٹرکچر نیچے لٹکتا ہوا فیل ہو رہا ہے جسے کوا کہتے ہیں نارملی, اب یہ والا سٹرکچر جو ہے فوڈ کی مدد سے اس کو پش کیا جا رہا ہے تو اٹ ول بیکم مور ہاریزونٹل, اور اس کی ہاریزونٹل موومنٹ کی وجہ سے کیا ہوگا کہ جو اوپر کی جانب کو ناک کی اوپننگز آپ کے حلق میں آ کے اوپن ہو رہی ہیں ان کو کلوز کر دیا جائے گا تاکہ خوراک کہیں اوپر ناک کی جانب موو کر کے نہ چلی جائے. آلرائٹ, تو پہلا کام تو اس نے خود کر دیا. پھر اس کے بعد جب زبان پیچھے کی جانب کو موو کر کے جائے گی تو آپ غور کریں کہ خوراک پچھلے اور پھر اس کے بعد نچلے حصے کی جانب پش کر دی جائے گی. اس کی وجہ سے یہ امکانات بھی ختم ہو جائیں گے کہ خوراک کہیں دوبارہ واپس منہ کی جانب نہ آ جائے. تو دو پیسیجز یعنی کہ نیزل پیسیج اور اورل پیسیج, ان دونوں کو یہاں پہ بند کر دیا گیا ہے, اور اب خوراک کے پاس گزرنے کے لیے صرف ایک ہی رستہ بچا ہے, اور وہاں پہ سٹارٹ ہو جائے گا کس چیز کا, the pharyngeal swallowing. اوکے, اور اسٹوڈینٹس یہ جو pharyngeal swallowing والا پارٹ ہے this is somewhat critical. کس طرح سے critical ہے اس کے لیے میں ابھی ایکسپلین کرتا ہوں. اگر ہم غور کریں تو ہمیں پتا چلے گا when the tongue moves back
it helps the epiglottis to close the opening of windpipe, that is glottis. जी स्टूडेंट्स, अब इस पॉइंट को भी समझ लीजिए जरा। अब इसमें हमें क्या नजर आ रहा है कि जुबान ने खुराक को धकेला, और जुबान की मूवमेंट की वजह से क्या होगा कि जो हमारी सांस की नाली है, इसकी जो ओपनिंग होती है, जो ऊपर वाला सुराख है इसका, दैट इज नोन एज ग्लॉटिस। ओके, अब इस ग्लॉटिस के ऊपर एक ढकना मौजूद होता है, एक लिड लाइक स्ट्रक्चर मौजूद होता है। अब ये जो लिड लाइक स्ट्रक्चर है, जो यहाँ पे इस इमेज में आप देख सकते हैं, अब इस लिड लाइक स्ट्रक्चर को जुबान भी पुश कर रही है और फूड भी ऊपर से नीचे की जानिब को गिरना शुरू हो गया। अब यहाँ पे क्या किया जाएगा कि ये फौरन आपकी सांस की नाली को बंद कर देगा। जैसे ही इसने सांस की नाली को बंद करना है, तो इसका मतलब ये है कि अब ये इम्कानात कम हो चुके हैं कि कहीं आपकी खुराक के जर्रात, बेशक वो सॉलिड हैं या लिक्विड्स हैं, कहीं सांस की नाली में दाखिल ना हो जाएं। ऑलराइट, तो यहाँ पे एक काम तो कर लिया गया। फिर इसी को सपोर्ट करने के लिए एक और काम आपका लेरिंक्स भी कर रहा होता है, और वो क्या काम है इसको भी मेंशन कर लेते हैं। The larynx is your voice box, जहां से आवाज पैदा हो रही है, moves upward. Alright students, अब जरा इस पूरे प्रोसेस को हम सीक्वेंस में लेके आते हैं। जुबान पीछे की जानिब को मूव करके गई, इसकी मूवमेंट की वजह से फूड को नीचे पुश किया गया, और साथ ही एपिग्लोटिस जो है वो पहले की निस्बत थोड़ा सा नीचे की जानिब को बेंड हो गया। अब इसके बेंड होते साथ ही लेरिंक्स अपवर्ड मूव करेगा। अगर आप गौर करें कि जब आप खुद से कोई चीज निगलने की कोशिश करते हैं, कोई भी चीज स्वेलो करते हैं, तो आपका ये फ्रंट वाला पार्ट जो विंड पाइप है आपका, ये थोड़ी देर के लिए ऊपर मूव करता है और फिर अपनी नॉर्मल पोजीशन पे वापस आ जाता है। ऑलराइट, इसको हम सब ट्राई कर लेते हैं अभी से। ऑलराइट, सी, ये आप लोग गौर कर सकते हैं कि ये एक सेकंड के लिए ऊपर जाता है फिर वापस आ जाता है। जैसे ये ऊपर जाके वापस नीचे आएगा, इसका मतलब ये है कि उतनी देर तक खुराक को उसका असल रास्ता दिखा दिया जा चुका है, और वो रास्ता क्या है, दैट इज द एसोफेगस। ऑलराइट, इसका मतलब ये है कि यहां तक हमारी फेरेंजियल स्वेलोइंग का प्रोसेस मुकम्मल कर दिया जाता है। लेकिन स्टूडेंट्स, बाज़ औक़ात खुराक को निगलने के दौरान एक बड़ी जबरदस्त किस्म की खराबी पैदा हो जाती है, और इसकी बुनियादी वजह मैं मेंशन करने जा रहा हूं यहां पे। This abnormal entry of food into the respiratory tract is known as choking. Alright? और इसके लिए फिर एक और एस्पिरेशन की टर्म भी यूज की जाती है स्टूडेंट्स। अब चोक हो जाना, या जिसे हम आम जुबान में कहते हैं गोता लग जाना, ये स्टेट कब आती है? ओके, इस एबनॉर्मेलिटी को भी समझ लीजिए थोड़ा सा। पहले मैं मेनली इसकी एक रीजन यहां पे मेंशन कर रहा हूं बोर्ड के ऊपर। वो क्या है? That is breathing or talking plus eating or swallowing. जी स्टूडेंट्स, अब ये देखने में तो हमें यूं लग रहा है कि जैसे ये बड़े आसान से अल्फाज हैं, लेकिन इस प्रोसेस को अगर आप थोड़ा और बारीकी से गौर से इसको देखें तो हमें यह पता चलता है कि एक सेकंड की गलती भी इट मे लीड टू द डेथ ऑफ द पर्सन। ओके, किस तरह से ये मौत का सबब बन सकता है? अब देखिए स्टूडेंट्स, यहां पे इस एनिमेशन में आपको जो चीज फील हो रही है वो ये है कि आपने तो खुराक के इन ज़रात को निगलने की कोशिश की, लेकिन कुछ पार्टिकल्स ऐसे थे कि जो एपिग्लोटिस के साथ ही स्लाइड होते हुए आके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में स्टक हो गए। ओके, अब देखें यहां पे दो प्रॉब्लम्स हैं। पहला मसला तो ये है कि ब्रीथिंग और टॉकिंग, इसका मतलब ये है कि अगर आप खाने के दौरान या खुराक निगलने के दौरान बात करना शुरू हो जाएं, ओके, या फिर सांस लेना शुरू हो जाएं, तो उस सूरत में क्या होगा कि आपकी सांस की नाली का जो लिड था, जिसको हमने एपिग्लोटिस कहा था, वो फौरन ओपन होने की कोशिश करेगा, और जैसे ये खुलेगा तो इसका मतलब ये है कि खुराक के ज़रात बजाय खुराक की नाली में जाने के सांस की नाली में जाने के इम्कानात बढ़ जाएंगे। एक तो ये प्रॉब्लम हो गया। दूसरा ये है कि जब भी हम बोलना चाह रहे होते हैं तो उसके लिए स्टूडेंट्स हमारी सांस की नाली ओपन होनी चाहिए,
کیونکہ سانس کی نالی کے ٹاپ کے اوپر تو لیرنگس پڑا ہوا ہے جو ہمارا وائس باکس ہے جہاں سے آواز نکل رہی ہے. تو اس وجہ سے ایون کہ اگر آپ زور سے ہنسنے کی بھی کوشش کریں گے تو اس صورت میں بھی یہ پرابلم ہو سکتا ہے کہ یہ پارٹیکلز فوری طور پہ سانس کی نالی میں چلے جائیں. اگر تو آپ ایڈلٹ ہیں یعنی کہ بڑے ہیں اور سمجھدار ہیں تو اس صورت میں تو فوراً ایک کف ریفلیکس ہوتا ہے, ایک پریشر جنریٹ کیا جاتا ہے پھیپھڑوں کے اندر, آپ کو زور سے کھانسی آتی ہے اور ان پارٹیکلز کو اٹھا کے باہر پھینک دیا جاتا ہے جیسا کہ یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں. اب جیسے یہ پارٹیکلز واپس جائیں گے اس کے بعد ان کو دوبارہ سے ایسوفیگس میں یا خوراک کی نالی میں بھیج دیا جائے گا. اگر ایسا نہیں ہو رہا تو پھر اس کا مطلب کیا ہے کہ تھوڑی دیر کے لیے کوئی پرابلم ہوگا, کچھ ایسی کنڈیشن ہوگی کہ سانس بھی بند ہو جائے اور پھر الٹیمیٹلی اگر پارٹیکلز بہت زیادہ تعداد میں یا کوئی لکوڈ ہے اور بہت زیادہ مقدار میں سانس کی نالی کے اندر داخل ہو کے لنگز تک چلا جائے تو اس کی وجہ سے ڈیتھ بھی پاسبل ہے. آلرائٹ اسٹوڈنٹس, اور اگر بچے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے اندر فوراً اگر کف ریفلیکس ڈیولپ نہیں بھی ہو رہا یا ان کے پاس اتنا انف پریشر نہیں ہے کہ ان خوراک کے ذرات کو اٹھا کے باہر بھیج دیں تو فوراً ان کو بینڈ کیا جائے اور ان کی بیک کے اوپر تھپکیاں دی جائیں تاکہ ان فوڈ پارٹیکلز کو آپ آہستہ سے اگلی جانب دھکیلیں اور پھر وہ اس کو کسی نہ کسی صورت میں نگل جائیں. آلرائٹ, تو اس چیز کا خیال رکھیے گا کہ خوراک کو نگلتے ہوئے نارملی ہم اس چیز پہ غور نہیں کر رہے ہوتے اور فریکوینٹلی بات چیت چل رہی ہوتی ہے تو یہ چیز ہمارے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہو سکتی ہے کہ اگر کچھ بڑے فوڈ پارٹیکلز زیادہ ڈیپ چلے جائیں ریسپیریٹری ٹریکٹ میں تو بہت زیادہ گڑبڑ کا باعث بن سکتے ہیں. آلرائٹ, تو یہ خود بھی اس پہ عمل کریں اور دوسروں کو بھی اس کی تاکید ضرور کریں. پھر اس کے بعد اسٹوڈنٹس اگر ہم نیکسٹ سٹیپ کی جانب چلیں تو ہمیں پتا چلتا ہے وہ ٹریکٹ جہاں سے خوراک کو زبان اور منہ اور گلے سے ہوتے ہوئے پاس کیا جائے گا اپ ٹو دا اسٹمک, یہ والا جو پورشن ہے جہاں پہ کوئی بھی انزیمیٹک سیکریشن ریلیز نہیں ہو رہی, دس از نون ایز ایسوفیگس. آلرائٹ, اور اس میں کیا ہو رہا ہے, the process is peristalsis. جی اسٹوڈینٹس, پیریسٹالسس اس کو آسانی کے لیے میں یہاں پہ مینشن کر رہا ہوں اسوفیجیل سویلوئنگ. جی, خوراک کی نالی کے اندر ایک فردر ایک اور کام چل رہا ہے جس پروسیس کا نام ہم نے رکھ دیا ہے پیریسٹالسس. اٹ از این امپورٹنٹ شارٹ کوسچن, آپ کے بورڈ کے لحاظ سے بہت اہم شارٹ کوسچن ہے اور اگر کمپلیٹ پروسیس سویلوئنگ کا پوچھ لیا جائے تو ایک مکمل لانگ کوسچن بھی پوچھا جا سکتا ہے. آلرائٹ, اس پروسیس میں کیا جا رہا ہے یہ میں بھی ایکسپلین کرتا ہوں. پہلے جو سٹرکچرز انوالوڈ ہیں یہاں پہ اسٹوڈنٹس یہ ذرا سن لیں. سب سے پہلی چیز کیا ہے, وی نیڈ میوکس, دا لوبریکیشن. آلرائٹ, وہ میوکس جس کی وجہ سے خوراک کو مزید سلائمی اور سلپری رکھا جائے گا تاکہ خوراک کہیں آپ کے گلے میں جا کے یا آپ کی خوراک کی نالی میں اٹک نہ جائے, فوراً سلپ ہو کے آگے موو کرنا شروع ہو جائے. پھر اس کے بعد جو سٹرکچر یہاں پہ انوالوڈ ہیں دیر آر دا سرکولر اینڈ longitudinal smooth muscles. اسٹوڈینٹس یاد رکھیے گا the tongue is a skeletal muscle, okay, اور جو یہاں پہ ہم circular اور longitudinal muscles کی بات کر رہے ہیں these are smooth muscles, okay. اب اس کا فرق بھی یاد رکھیں, skeletal muscle آپ کے بس میں ہے, آپ کی مرضی کے مطابق چل رہے ہوتے ہیں, زبان کو آپ اپنی مرضی کے مطابق حرکت دے سکتے ہیں, لیکن جو خوراک کی نالی کے اندر مسلز ہیں اگر ایک مرتبہ خوراک زبان نے آگے خوراک کی نالی میں دھکیل دی تو اس کے بعد آپ اس کو اپنی مرضی سے واپس اوپر نہیں لے کے آ سکتے. تو اس بات سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ these are involuntary muscles, یہ آپ کے کنٹرول سے باہر ہیں. alright, اب ہم اس کے پروسیس کی طرف آ جاتے ہیں کہ پیریسٹالسس میں کیا جا رہا ہے یا اسوفیجیل سویلوئنگ اس کو کیوں کہا جاتا ہے. خوراک کو ہم نے منہ سے گلے میں دھکیلا اور اس کے بعد اس کو ایسوفیگس کی اوپننگ تک پہنچا دیا. اب ایسوفیگس کی اوپننگ کے اوپر اسٹوڈنٹس ایک سٹرکچر موجود ہے. دس از دا رنگ آف مسلز دیٹ از نون ایز ایسوفیجیل اسفنکٹر. آلرائٹ, اب یہ جو ایسوفیجیل اسفنکٹر یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے, اس ایسوفیجیل اسفنکٹر کا کیا کام ہے؟ ٹو کنٹرول دا انکمنگ ٹریفک ٹوورڈز دا ایسوفیگس. آلرائٹ, اور یہ پہلے والا ہے چونکہ آغاز میں ہے تو اس کو ہم فرسٹ ایسوفیجیل اسفنکٹر کہہ سکتے ہیں. اب خوراک جیسے ہی آ کے اس کو ٹچ کرے گی
तो फौरी तौर पे यहाँ पे एक रिफ्लेक्स जनरेट किया जाता है विद द हेल्प ऑफ ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम, और वो काम क्या किया जा रहा है कि इसके जो अगली साइड पे मसल्स मौजूद हैं जो इसके सामने वाले हिस्से में रुक जाएगी। अब स्टूडेंट्स क्या किया जाएगा कि जो खुराक के पिछली साइड पे मसल्स हैं वो फौरन कंस्ट्रिक्ट होना या कॉन्ट्रैक्ट होना शुरू हो जाएंगे। जैसे ही बैक साइड पे जो मसल्स हैं वो कॉन्ट्रैक्ट होंगे और खुराक के अगली साइड पे जो मसल्स हैं वो रिलैक्स होंगे, तो इसकी वजह से आहिस्ता आहिस्ता ये सर्कुलर और लॉन्गिट्यूडिनल मसल्स एक अल्टरनेट वेव लाइक पैटर्न बना देंगे एसोफेगस के अंदर, और इस अल्टरनेट कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन की वजह से खुराक को ऊपर से धकेलना शुरू किया जाएगा और फिर स्टमक तक इसी तरह कार्डियक स्फिंक्टर ओपन होगा और फिर स्टमक में खुराक गिर जाएगी। ऑलराइट, ये जो प्रोसेस पेरिस्टालसिस का चल रहा है, क्या देखने में ऐसा लगता है कि ये सारे का सारा ग्रेविटी ऑपरेटेड है, कि ग्रेविटी की वजह से खुराक जो है वो ऊपर से मूव कर रही है और नीचे स्टमक तक जा रही है? तो इसके लिए स्टूडेंट्स हम एक एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं कि आप में से कोई भी एक स्टूडेंट ये एक्सपेरिमेंट कर सकता है कि फौरी तौर पे खुराक को खाएं, उसको अच्छी तरह से चबाएं और उसके बाद उसको निगल लें। ओके, जैसे ही हलक से खुराक पास हो उसके बाद हेड स्टैंड कर दिया जाए, यानी सर के बल खड़े हो जाएं। ओके, अब जैसे ही आप सर के बल खड़े होंगे तो क्या ये पॉसिबिलिटी है कि जो खुराक अभी जस्ट आपने निगली है वो एसोफेगस के अंदर मौजूद है और वो बारी बारी करके वापस मुंह की तरफ मूव करना शुरू हो जाए? क्या इस चीज की पॉसिबिलिटी है? नो। ऑलराइट, और इसकी बुनियादी वजह क्या है? द स्ट्रेंथ एंड द पावर ऑफ द स्मूथ एंड लॉन्गिट्यूडिनल मसल्स ऑफ योर एसोफेगस। अगर आपसे ये सवाल पूछा जाए कि क्या पेरिस्टालसिस ग्रेविटी डिपेंडेंट है, तो इसका भी जवाब होगा नहीं। लेकिन ये जरूर याद रखिएगा कि ग्रेविटी असिस्ट जरूर कर रही है कि अगर हम अपनी अपराइट पोजीशन में सीधे खड़े हुए हैं तो इस सूरत में जो खुराक मूव कर रही है डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर, इसमें ग्रेविटी का कुछ ना कुछ रोल जरूर हो सकता है। लेकिन इसके साथ ही साथ स्टूडेंट्स, पेरिस्टालसिस के ऑपोजिट भी एक प्रोसेस समटाइम्स चल पड़ता है, दैट इज नोन एज एंटी पेरिस्टालसिस। दिस प्रोसेस इज एंटी पेरिस्टालसिस। ओके, और आम जुबान में इस प्रोसेस को हम कहते हैं वॉमिटिंग, यानी कि उल्टी कर देना। ऑलराइट स्टूडेंट्स, अब देखें हमने इसका नाम ही क्या रख दिया है, उल्टी कर देना। इसका मतलब यह है कि पेरिस्टालसिस में द फूड इट वाज मूविंग डाउनवर्ड, लेकिन अगर कोई अनप्लेजेंट फीलिंग आ जाए या वो खुराक जो आप निगल चुके हैं उसके अंदर बहुत ज्यादा ऑयली फूड मौजूद था, या आपको यह पता चला कि उसके अंदर कोई ऐसी चीज थी जो आपके लिए सेहतमंद नहीं है या नुकसानदेह हो सकती है, तो इस सूरत में बाज़ औक़ात एक ऑपोजिट रिफ्लेक्स पैदा किया जाता है, और उस ऑपोजिट रिफ्लेक्स के जरिए क्या किया जा सकता है, फ्रॉम द इंटेस्टाइन। ये याद रखिएगा स्टूडेंट, खुराक सिर्फ एसोफेगस से बाहर नहीं आती, बाज़ औक़ात आपको एक बैक फ्लश फील होता है कि जिसमें आपको यूं लग रहा होता है कि जैसे तेजाबियत हो रही है और खुराक की चुभन जो है वो आपके गले तक फील होती है। इसका मतलब ये होता है कि स्मॉल इंटेस्टाइन से उस बैक फ्लश रिफ्लेक्स का आगाज किया गया स्टमक में, और स्टमक से एसोफेगस में, और एसोफेगस से फिर मुंह के जरिए खुराक को बाहर निकाल दिया जाता है। दिस प्रोसेस इज नोन एज एंटी पेरिस्टालसिस, और इसको हम आम जुबान में कह देते हैं वॉमिटिंग, यानी कि उल्टी कर देना, और जो कुछ आपने खाया होता है उस सूरत में बाहर निकल आता है। ऑलराइट, बाज़ औक़ात तो ये एक सिम्टम है कि कहीं ना कहीं कोई बीमारी चल रही है, लेकिन समटाइम्स अगर आपने कुछ पॉइजनस सब्सटेंसेस वगैरह इनटेक कर लिए थे तो उस सूरत में स्टूडेंट्स जो वॉमिटिंग का प्रोसेस है इज अ हेल्पफुल प्रोसेस। ओके, फिर उसके बाद एक और टर्म आपकी बुक में मेंशन की हुई है, दैट इज हंगर पैंग्स। जी स्टूडेंट्स, अब ये जो हंगर पैंग्स की टर्म यूज की जाती है, इसके लिए एक तो इससे मिलता जुलता उर्दू में मुहावरा मौजूद है कि पेट में चूहे दौड़ना। ऑलराइट, लेकिन याद रखिएगा कि ये जो खुराक ना होने की सूरत में एकदम से आपको भूख के रिफ्लेक्सेस आना शुरू हो जाए स्टमक से, कि आपको यूं फील हो कि बहुत ज्यादा शदीद भूख लग चुकी है, इसकी बुनियादी वजह क्या है? देयर इज द लो ग्लूकोज इन द ब्लड। ऑलराइट, अब इसका मतलब यह है कि इस प्रोसेस को स्टिमुलेट कौन कर रहा है? अगर आपके खून के अंदर ग्लूकोज की कंसंट्रेशन रिक्वायर्ड कंसंट्रेशन से कम होना शुरू हो जाए तो उस सूरत में क्या होगा कि स्टमक कोलैप्सिंग और एक्सपेंडिंग मूवमेंट शो करना शुरू करेगा, और इसकी वजह से क्या होगा
کہ آپ کو ایک انپلیزنٹ اور بعض اوقات شدید تکلیف دہ قسم کی رگڑ والی فیلنگ آنا شروع ہو جاتی ہے. اس کے لیے اسٹوڈنٹس انگریزی میں ایک ٹرم یوز ہوتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں نوئنگ فیل کرنا. آلرائٹ, اور یہ ایک تکلیف دہ قسم کی فیلنگ آنا شروع ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے ہم یہ کہتے ہیں کہ this is due to the hunger pangs. اوکے, لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ ہمیشہ جو نوئنگ سینسیشن پیدا ہو رہی ہے یا یہ جو تکلیف دہ قسم کی فیلنگ پیدا ہو رہی ہے ضروری نہیں کہ یہ آپ کو بھوک لگنے کی وجہ سے ہی ہو. اوکے, بعض اوقات جب آپ پیٹ بھر کے کھانا کھا لیتے ہیں تو جو سٹمک کی والز ہیں وہ بہت زیادہ سٹریچ ہو چکی ہوتی ہیں. اس صورت میں تو آپ کو یہ فیلنگ آ رہی ہوتی ہے کہ پیٹ بھرا ہوا ہے, لیکن جیسے ہی 12 سے 24 گھنٹے گزرنے کے بعد آہستہ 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 سٹمک کی والز کلیپس کرنا شروع ہوتی ہیں یا کنٹریکشن ان میں سٹارٹ ہوتی ہے, تو آپ کو فوری طور پہ بھوک لگنے کی فیلنگ آنا سٹارٹ ہو جائے گی. اگر تو واقعی خوراک کی ضرورت ہے تو اس صورت میں آپ کو خوراک کے انٹیک کی ضرورت ہوگی, لیکن سم ٹائمز یہ ہوتا ہے کہ جو سٹمک کی والز ہیں وہ آپس میں ہی رگڑ کھانا شروع ہو جاتی ہیں, اس کی وجہ سے ہنگر پینگز جیسی فیلنگز پیدا ہو سکتی ہیں. آلرائٹ اسٹوڈنٹس, تو یہ سب کی سب چیزیں یاد رکھیے گا کہ سویلوئنگ کا پروسیس سٹارٹ تو اورل کیویٹی سے ہوا اور پھر اس کا اختتام جا کے ایسوفیگس کے بعد سٹمک تک ہوگا اور پھر پیرسٹالسس کا پروسیس چل پڑے گا جو کہ اپ ٹو دا اینڈ آف دا انٹسٹائنز کمپلیٹ کیا جائے گا. آلرائٹ, یہ تھا ہمارا آج کا سیشن. پھر انشاءاللہ تعالی نیکسٹ سیشن میں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ ملاقات ہوگی.